अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मोहतरम दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम दोस्तों, हिंदुस्तान से काफ़ी दोस्तों ने सवालात किए, व्हाट्सएप पे रब्ता किया कि काली के जादू का तोड़ क्या है और ये कैसे किया जा सकता है। तो मोहतरम दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि काली का जादू है क्या। दरअसल काली शक्तियों की देवी थी और इसका मंदिर है हिंदुस्तान के अंदर, कामरवेस के अंदर, जिसको म्योंग भी कहते हैं, कामरवेस भी कहते हैं। वहाँ पर इसका बड़ा मंदिर है और वहाँ पर पूरी दुनिया से जादू का इल्म सीखने वाले या जादू की कला सीखने वाले बड़े बड़े जादूगर वहाँ पर आते हैं पूरी दुनिया से और वहाँ पर जादू सीखते हैं। यहाँ पर जो जादू सिखाया जाता है उसका ताल्लुक अघोर से। अघोर मतलब अंधेरा, गहरा गहरा अंधेरा, अघोर जादू यानी काला जादू। और ये जादू इतना खतरनाक होता है कि ये जिसके सर पे चढ़ जाए तो सर चढ़ के बोलता है, यानी जिस पे मुसल्लत होती है तो वो वैसी हरकतें करता है, ज़बानें बाहर निकालता है, उसके बाल बढ़े जाते हैं, नाचता है, धमाले डालता है, वो वैसी हरकतें करता है। और वहाँ पर ये जो जादू किया जाता है तो काली की मूर्ति के आगे साल में एक बार नर बलि यानी किसी इंसान की जो है बलि भी दी जाती है, जिसको हमारे यहाँ कहा जाता है कि भाई कुर्बानी दी है तो वहाँ पे इंसान को ज़िबा किया जाता है, नर बलि भी दी जाती है। यानी शैतानियत की एक जो हदें क्रॉस हो जाती हैं जहाँ से, वहाँ से ये जादू शुरू होता है। इस जादू के अंदर ज़्यादातर काम मुर्दों की खोपड़ियों से, मरे हुए जादूगरों की खोपड़ियों से लिया जाता है, उनकी हड्डियों से लिया जाता है, शमशान की राखों से, गंदी चीज़ों से। ये जादूगर गंदे रहते हैं। जिस्म पे लोग शमशान की राख, मरे हुए लोगों की जले हुए जिस्म की राख जो है वो मल के रहते हैं, खून पीते हैं, जो कुछ खाते पीते हैं वो इंसानी खोपड़ी के बने हुए प्याले के अंदर खाते पीते हैं। यानी एक बहुत ही हद से गिरी हुई मतलब एक कला है, ये हद से गिरा हुआ एक मतलब इल्म है। तो यहाँ पर ज़्यादातर जादू जो किया जाता है तो उसमें काली की मदद ली जाती है। काली देवी किसी के कब्जे में नहीं आती है, ये बात जहन में रखिएगा। बाद लोग कहते हैं वो काली का आमिल है। काली का आमिल कहने का मकसद ये होता है कि वो काली की मदद से ये काम करता है। यानी अब हमारे यहाँ जिस तरह हम हजूर गौसे पाक के मानने वाले और मुसीबत में उनसे मदद मांगते हैं, हमारा अकीदा है, तो उसमें ये तो नहीं है कि गौसे पाक की माज़अल्लाह हमने तस्खीर कर ली है, ऐसा नहीं है। हम उनसे मदद मांगते हैं। इसी तरीके से काली के जादू के अंदर काली की कस्में देकर बदरुओं को मजबूर किया जाता है। वो बदरुएं जो काली की पुजारने हैं, काली के पुजारी हैं, या वो जादूगर जो सारी ज़िंदगी काली को पूजते रहे और उसके टोले में शामिल हैं, तो उनको जो है काली के कस्में और वास्ते देकर उनसे काम लिया जाता है। तो इसलिए इसको काली का जादू कहते हैं। तो जिस पे भी ये मुसल्लत होते हैं तो हरकतें काली जैसी करते हैं, ज़बान निकाल लेंगे, बड़ी बड़ी, बाल उनके बिखर जाएंगे, उनको हाल चढ़ जाएंगे, बाल खड़े हो जाएंगे और वो जो है ना वो धमाले डालना और झूमना शुरू हो जाएंगे और अजीब अजीब चीखें मारेंगे, अजीब अजीब आवाज़ें निकालेंगे। दरअसल होता यह है कि वो काली नहीं होती है, काली का अक्स होता है। यानी उसकी जितने भी उसके फॉलोवर्स हैं काली के, उसके पुजारी जो शयातीन है, तो वो अपने जो है गुरु की नकलें करते हैं, उसी के तरीके से करते। काली खुद नहीं होती है, ये बात जहन में रखिएगा। काली कभी भी सिद्ध नहीं होती है, काली उनको ताकतें देती है। जिस तरह इबलीस शयातीन का बादशाह है और वो छोटे शयातीन को ताकतें देता है, शैतानी ताकतें देता है, इसी तरह काली जो है बजाते खुद नहीं आती है, वो उसके निचले जो शयातीन है वो उनको भेजती है।
कसम पे मजबूर होके वो लोग काम करते हैं। क्योंकि आपने अक्सर मंत्र पढ़े होंगे तो काली की दुहाई है, फलाने पीर की दुहाई है, फलाने पीर की दुहाई, आखिर में लिखा दुहाई का मतलब है वास्ता। वो उसका वास्ता देते हैं, उसकी कस्में देते हैं उन चीज़ों को, अरवा को, तो वो फिर काम करने पे मजबूर हो जाती हैं। और इसका जो आमिल बनना है, इसका जादू सीखना कोई बच्चों का खेल नहीं है, बहुत खतरनाक जादू है। थोड़ी सी गलती से अपनी जान भी चली जाती है, क्योंकि शैतान आखिर शैतान है और कभी भी इंसान का वो दोस्त नहीं है। इसलिए वो इंसान से वो काम कराता है जो इंसानियत से गिरे हुए होते हैं, काम जो इंसानियत की जिद होते हैं, गंदे काम करवाता है। उनके हाथों मासूम बच्चों का कत्ल करवाता है और बहुत से ऐसे दुनिया के घटिया तरीन गिरे हुए काम है जो उनसे कराता है। बड़े इम्तिहान लेने के बाद उनकी मदद करता है। तो मेरी नज़र में जैसे लोग बेवकूफ़ होते हैं जो एक पाक ज़ात, खुदा की ज़ात को छोड़कर और शयातीन के पीछे लगते हैं इस थोड़ी सी ज़िंदगी की खुशियों के लिए। और इनकी ज़िंदगियाँ बहुत छोटी होती हैं, बहुत छोटी होती हैं जादूगरों की ज़िंदगियाँ। तो बाज़ दोस्त नाराज़ होते हैं, मुझसे पूछते हैं कि काली के जादू का तोड़ बताओ। तो मैं हैरान होता हूँ कि यार, काली के जादू का तुम तोड़ करोगे, ये इतना खतरनाक जादू है। जादू के तोड़ में होता है मुकाबला। जब मैं किसी मरीज का इलाज करता हूं तो वो मरीज की जो चीजें वो चुप करके नहीं चली जाती हैं, वो हमलावर होती है, मुजाहमत करती है। मैं हजारों बार अपनी वीडियोस में बता चुका हूं कि भाई ये मुजाहमत करती हैं। फिर उनके साथ लड़ने के लिए आपके अंदर ताकत होना जरूरी है, कोई रूहानी कुव्वत होना जरूरी है, आपके पास कोई रूहानी ताकतवर अमल होना जरूरी है कि जो उन चीजों का मुकाबला करे। खाली आपकी फूके मार देने से मरीज सही नहीं होगा, बल्कि अक्सर मैंने देखा है, मेरे पास आते हैं ऐसे लोग जो किसी जादू ज़दा का इलाज करते हैं और खुद जो है जादू का शिकार होकर बैठ जाते हैं, खुद फंस जाते हैं, उल्टा पड़ जाता है उनको, यानी वो चीज़ें उस पर हावी हो जाती हैं। अल्लाह ताला ने शैतान को भी ताकत दी है भाई, शैतान को भी छूट दी है कि तू मेरे बंदों को भटका। उसको एक छूट दी है, जो मेरे होंगे वो मेरे पास आ जाएंगे, मेरी तरफ आ जाएंगे। तो इनका इलाज इतना आसान नहीं होता है। हाँ, ये है कि छोटा मोटा कोई जादू होता है, उसका बंदा चलो पढ़ाई करके और कर लेता है, लेकिन ये ऐसे जादू है कि ये शयातीन की वो किस्म है जिनके पीछे बाकायदा पुश्त होती है और उस पुश्त की वजह से वो कमजोर नहीं होते। आप उनको काटते जाओगे, एक निकलेगा, दूसरा मरीज में आ जाएगा। अभी मरीज एक बात कर रहा है, फिर वो इसके अंदर बच्चा बात करना शुरू हो जाएगा, बच्चा निकला तो बड़ा आ गया, बड़ा निकला तो कोई औरत आ गई, औरत निकली तो कोई जानवर आ गया। इस तरीके से वो काली उनके अंदर भेजती जाती है। कब तक उनको बंदा काटता रहेगा। और वहां से जो भी चीज एक तो अंदर होती है, बाकी लश्कर साथ होता है पूरा, वो लश्कर साथ होता है और वो आमिल पे हमलावर होता है। मैं एक जगह पर गया था हॉस्पिटल के अंदर मरीज के ऊपर पढ़ने के लिए। आप यकीन करें कि रात के 2 बजे मुझे लेने आए कि भाई चले, हमारा मरीज मर रहा है। हॉस्पिटल में उसने तबाही मचा दी है, 20 बंदों ने काबू किया होता उसको। जब मैं वहां पहुंचा हूं तो एकदम मेरा किसी ने गला पकड़ लिया, मेरी आवाज बंद, मेरे मुंह से कुछ निकले नहीं। और जब मैं आ रहा था तो हॉस्पिटल के बाहर मैंने, और मुझे जो लेकर जा रहा था मोटरसाइकिल पे मेरा दोस्त, उसने देखा एक औरत लंबी सी खड़ी है और काला, उसने चिमकादड़ की तरह यूं उसके पर हैं और वो खड़ी हुई है लंबी सी औरत, उसकी सफेद आंखें चमक रही हैं। ये हमने काफी देर तक उसे देखा और फिर वो गायब हो गई औरत। मैं समझ गया कि छोटा मोटा जादू नहीं किया गया इसके ऊपर। तो वहां जाके पता लगा कि वो काली को काबू करने वाला मंत्र कोई पढ़ रहा था, वो मंत्र पढ़ रहा था और उसकी शर्तें उसने पूरी नहीं की थी, क्योंकि सिफिल अमलियात में भी शरायत होती हैं। जिस तरह हमारे यहाँ कुछ ऐसे अमाल होते हैं जलाली, जो 5 सदके के लिए मुर्गी या कोई चीज रखी जाती है कि अमल के अंदर कोई ऐसा मसला हो तो वो उस जानदार पे, मुर्गी पे या बकरे के ऊपर चला जाए, पहले से सर से वार के, या बकरा है तो उस पर हाथ फिरा के 7 बार उसको खड़ा कर दिया जाता है, इस नीयत से कि ये मेरा सदका है। और अमल के बाद वो चीज सदका कर दी जाती है। बाद अमल के दौरान वो चीज मर जाती, कोई ऐसी चीज हाजिर हो जाए तो
یا کوئی مزاحمت ہو جائے تو سفلی علم میں بھی کالے علم میں بھی ایسا ہوتا ہے. بلی وغیرہ یہ سسٹم دونوں طرف ہے. ہماری طرف صدقہ کہا جاتا ہے، ہم اللہ کے نام کا دیتے ہیں، وہ شیاطین کے نام کی بلی دیتے ہیں. تو وہ بیچارہ بغیر بلی کے ہی پڑھ رہا تھا، ایسے ہی بیٹھا ہوا پڑھنا شروع ہو گیا کہ بس یہ 108 بار منتر پڑھوں گا، کالی حاضر ہو جائے گی، یہ کام ہو جائے گا. وہ اس کے اوپر ہی وہ ایک چیز چڑھ گئی. تو وہ کالی تو نہیں تھی لیکن کالی کی کوئی پیروکار چیز تھی. بہرحال جب میں اس کو گیا ہوں تو 20 جنوں نے اسے پکڑا ہوا تھا اور وہ چھڑا کے بھاگ رہا تھا لڑکا. تو میرا جو گلا پکڑا گیا مجھے تو کچھ سمجھ میں ہی نہیں آئے. ایک دم دماغ انہوں نے میرا قابو کر لیا. میرے منہ سے اور کچھ نہیں نکلا، بس یہی ایک دم میں نے تصور غوث پاک کے روضہ اطہر کا کیا اور میرے منہ سے نکلا یا شیخ عبد القادر جیلانی شین للہ، اور میں نے پڑھنا شروع کیا بلند آواز سے. ہاسپٹل میں بھی سب کو کہا سب پڑھنا شروع ہو جائیں. سب پڑھنا شروع ہوئے تو وہ قابو میں آیا، ایک دم ڈھیلا پڑ گیا. اور اس کے ہم نے بال پکڑے تو وہ اور ڈھیلا پڑ گیا. اور پھر اس کے بعد اس کو جو ہے پڑھائی وغیرہ کی تو جاتے آتے وہ چیز دھمکیاں دے کے نکل گئی ایک دم سے. اور جب وہ نکلی ہے تو میرے آس پاس جو کھڑے تھے ان کو یہ دھکے لگے، جیسے کوئی دھکا دے کے بھاگا ہے وہاں سے نکل کے. اس کے بعد وہ ہوش میں آیا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ چیزوں میں بڑی طاقت ہے اور ان کے ساتھ مقابلہ کرنا آسان نہیں ہوتا ہے. یہ عامل پہ حملہ آور ہو جاتی ہیں جسم کے ساتھ بھی اور ویسے بھی. جس طرح انہوں نے میرا گلا پکڑ لیا میں سب کچھ بھول گیا، پڑھائی وغیرہ کرنا. لیکن صدقے جاؤں غوث پاک کی شان پہ، جو مریدی لا تخف اللہ ربی غوث پاک کا فرمان ہے، میرے مرید خوف نہیں کر، اللہ میرا رب ہے. تو بس یہ غوث پاک کی ایک نسبت کام آ گئی، جو ایک دم ان کے روضے کا تصور آ گیا اور منہ سے بے ساختہ یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئن للہ نکل گیا اور مرشدوں کی مدد آن پہنچی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اتنا آسان علاج نہیں ہوتا ہے ان کا. ان میں بہت سے مسائل ہوتے ہیں. تو بعض لوگ ناراض ہوتے ہیں، یار آپ علاج نہیں بتاتے ہو، بس باتیں بتاتے ہو. بھائی میں آپ کو علاج بتا بھی دوں گا، آپ عامل نہیں ہیں اور آپ کر بیٹھے اور کوئی نقصان اٹھا لیں اپنا یا کسی عزیز کا علاج کر بیٹھے. میرا واٹس ایپ نمبر موجود ہے، آپ رابطہ کریں، ہم آپ کی گائیڈنس کریں گے کہ آپ اس طریقے سے علاج کریں. ہندوستان میں کئی دوست ایسے ہیں جو اس کا شکار ہیں، کیونکہ اکثر وہاں پر جو مسلمانوں کے ساتھ تعصب کی وجہ سے اہل حنوت کر دیتے ہیں مسلمانوں کے ایسے عمل. سب ایسے نہیں ہیں لیکن اکثر جاہلانہ سوچ رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں جو یہ مذہبی منافرت رکھتے ہیں اور ایسا کر دیتے ہیں. تو اب تو کافی ہندوستان میں شعور بھی آتا جا رہا ہے، نیو جنریشن سمجھتی جا رہی ہے کہ یہ سارے ڈھونگ ہیں اور یہ ایسا ہی سارے سادھو سنت ایسے ہی الو بناتے ہیں لوگوں کو بیٹھ کے. اور لیکن کافی علاقے ایسے ہیں جس طرح راجستھان ہے، وہاں پہ ابھی تک اس طریقے کا، یا کئی ایسی ریاستیں ہیں انڈیا کی جہاں پہ ہندو مسلم فسادات ہیں اس وقت بھی. تو اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، سب کو ہدایت دے. ہم کسی کو کیا کہہ سکتے ہیں، ہر ایک اپنا ایمان ہے، مرنا سب نے اور سب نے جواب دینا ہے. یہ تو اللہ فیصلہ کرے گا کس نے دوزخ کا ایندھن بننا ہے اور کس نے جنت کی حوریں حاصل کرنی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کے لیے میں ایک آسان سا ایک آپ کو ٹوٹکا بتاتا ہوں کہ ایسے حملوں سے بچاؤ کے لیے. اس کے علاج کا تو اپنی جگہ ہے لیکن حملوں سے بچاؤ کے لیے کہ اکثر لوگوں کو خطرہ ہوتا ہے کہ کالی کا جادو نہ ہو جائے یا ہم پہ کوئی جادو نہ کر دے. تو آسان سا ٹوٹکا بتاتا ہوں. 21 لہسن کی گرہیں لیں، یعنی لہسن جو ہوتا ہے، لہسن کا جو اس کو چھیلتے ہیں، اس کی جو چھوٹی پوتیاں ہوتی ہیں لہسن کی، 21 پوتیاں کر لے اس کو کھول کے لہسن کو. اور پھر اس کے بعد ہر پوتھی کے اوپر ایک بار آیت الکرسی پڑھ کے دم کریں، اول آخر ایک ایک بار دوسرے کے ساتھ. اس طرح 21 پوتھیوں پہ ایک ایک بار پڑھ کر دم کرے. دم کرنے کے بعد اس کے اندر کالا دھاگا جو ہے سوئی کے ساتھ پرو دے اور اس کی ایک مالا بنا لے اور اس کو گٹھان دے دے. یہ مالا گھر کے داخلی دروازے سے، جیسے گھر میں آپ داخل ہوتے ہیں تو اندر کی طرف سے گھر میں داخل ہو، داخلی دروازے میں اندر کی طرف سے اوپر کیل ٹھوک کے اس پہ یہ ٹانگ دیں، یہ ٹنگی رہے وہاں پہ. تو انشاءاللہ کوئی ایسا جادو ہوتا ہے تو وہ کارگر نہیں ہوگا، واپس پلٹ جائے گا وہاں سے. خاص طور پہ کالی کا جادو. دیکھو ہر چیز کا توڑ ہوتا ہے. ہم انسان ہیں، کئی ایسی بدبوئیں جو ہمیں برداشت نہیں ہوتی، کئی ایسی بدبوئیں یا خوشبوئیں جو شیاطین کو بھی برداشت نہیں ہوتی ہیں.
خاص طور پہ جو کالی ہے یہ لیمو سے ڈرتی ہے. میں پہلے بھی ایک ویڈیو بنا چکا ہوں اس کے بارے میں کہ کالی کے جادو کا توڑ کیا ہے. کالی لیمو سے ڈرتی ہے، لیمو کی بدبو سے اس کو تکلیف ہوتی ہے، اور کالی لہسن سے ڈرتی ہے. اور جو کالی کے ماتحت مطلب جو چڑیلیں ڈائنے ہیں، میرا کالی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو اس کے نیچے چیزیں وہ بھی کالی اپنے آپ کو کہلاتی ہے. کسی پہ بھی حاضر ہوتی ہے میں کالی دیوی ہوں. تو یہ جو کالی دیویوں کی فوٹو اسٹیٹ ہوتی ہیں نا، یہ ان سے ڈرتی ہیں. لہسن کی بدبو سے ان کو تکلیف ہوتی ہے، لہسن سے ڈرتی ہیں، اور اس سے لیمو سے ڈرتی ہیں، اور کئی ایسی چیزیں جن سے یہ ڈرتی ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ اپنے گھر میں کم از کم ہر جمعرات کو عصر اور مغرب کے درمیان لوبان، ہینگ، ہرمل، یہ 3 چیزیں کوٹ کر رکھ لیں، پاؤڈر بنا لیں. اس کی دھونی گھر میں دیا کریں، کوئلہ جلا کے اوپر یہ ڈال کے اور پورے گھر میں دھونی دیا کریں. تو سارا ہفتہ اس کے اثرات رہتے، گھر سے جو ہے شیطانی اثرات کا خاتمہ بھی ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ شیطانی روحیں جو آتی ہیں تو ان کی طاقت کمزور پڑ جاتی ہے. یہ بچاؤ کی تدابیر ہیں، تو آپ یہ نوٹ کر لیجیے گا دوستو. یہ ایسی وسیع علم ہے، اس ٹاپک پہ جتنی باتیں کرتے جاؤ کم نہیں ہوگی. لیکن کیا ہے کہ ویڈیو کا وقت تھوڑا ہوتا ہے. تو ایسے دوستوں سے میری درخواست ہے جو ناراض ہوتے ہیں نا، بولتے کہ علاج نہیں آپ بتا رہے، تو ان کے لیے درخواست ہے آپ ہم سے سیکھ لو، کورس کر لو، تھوڑے سے پیسے خرچ کر لو، آپ کورس کر لو، انشاءاللہ آپ علاج کے قابل ہو جاؤ گے تو آپ کو علاج بتائیں گے. باقی اس کا علاج عام انسان نہیں کر سکتا. یہ بدروحوں سے ٹکراؤ ہے، ٹکراؤ کے لیے اپنی طاقت بنانی پڑتی ہے. ہمارا کورس ہے، 12,000 روپیہ فیس ہے اس کی، آپ فیس ادا کریں. 12,000 میں اتنا لاکھوں کا علم آپ کو مل جائے اور کوئی بڑی بات تو نہیں ہے. تو امید ہے آپ کو میری بات پسند آئی ہوگی. میری ویڈیوز کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے، میرے یوٹیوب چینل روحانی خزانہ کو سبسکرائب کیجئے، میرے فیس بک پیج عامل عمران قادری